The killing of 3 Indian soldiers in Pakistani shelling. Vishnu, की बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ खूनी जंग छेड़ दी। LOC से बाढ़ काट दी गई, पाक फौज हाई अलर्ट। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि इंडिया ने पाकिस्तान के खिलाफ खूनी जंग छेड़ दी है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक सनसनीखेज़ और इंतहाई अहम मौजू पर कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक मरतबा फिर कशीदगी बढ़ गई है। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाक फ़ौज ने भारत पर एक तबाह कुन हमला किया है जिसमें कई भारतीय फ़ौजी मारे गए, मुतअद्दिद चौकियां तबाह हो गईं, भारत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। हालिया दिनों में लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की जानिब से फायरबंदी की और LOC पर लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ जारी थीं। पाकिस्तान ने बारहा भारत को मुतनब्बे किया, लेकिन छेड़खानी का सिलसिला अभी तक ख़त्म हो नहीं सका। अब पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई का फैसला कौन आगाज़ किया है, जिससे भारतीय फ़ौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान माजी में होने वाली झड़पें दोनों मुल्कों के लिए भारी जानी, माली, दिफाई नुकसान का बायस बनी है, लेकिन हर बार दोनों मुल्कों ने अपने अपने मफादात की खातिर सर्दी झड़पों में हिस्सा लिया। हाल ही में लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फ़ौज की जानिब से फायरबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ की जा रही थीं। पाकिस्तानी शहरियों और फ़ौजी चौकियों पर हमले किए गए, जिसके जवाब में पाक फ़ौज ने सब्र का दामन थामे रखा, लेकिन आखिरकार जवाबी कार्रवाई का वक्त आन पहुँचा। पाकिस्तान ने बारहा भारतीय हुकूमत और फ़ौज को मुतनब्बे किया कि अगर भारतीय फ़ौज ने अपनी जहरियत ना रोकी तो पाकिस्तान अपने दिफा में भरपूर जवाबी कार्रवाई करेगा, लेकिन भारत की छेड़खानी जारी रही और इसका नतीजा आज हम सबके सामने है। भारतीय फ़ौज ने हालिया LOC के नज़दीक अपनी फ़ौजी सरगर्मियाँ बढ़ा दी हैं। भारी हथियारों की नकलो हरकत, फ़ौजियों की तैनाती में इजाफा किया जा रहा था, जिससे साफ ज़ाहिर था कि भारत कोई बड़ा कदम उठाने की तैयारियों में मशगूल है। इसके अलावा मज़ीद कहा जा रहा है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक पाक फ़ौज ने भारतीय फ़ौज की चौकियों को निशाना बनाया, जहां से पाकिस्तान के शहरी इलाकों और फ़ौजी मकामात पर हमले किए जा रहे थे। पाक फ़ौज ने एक मुनज़्ज़म हिकमत अमली के तहत हमला किया और भारतीय फ़ौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इसके अलावा कहा जा रहा है कि पाक फ़ौज ने इस हमले में जदीद हथियारों और मिसाइल सिस्टम्स का भी इस्तेमाल किया, जिसकी बदौलत भारतीय फ़ौज को पसपाई इख्तियार करनी पड़ी। यह हमला न सिर्फ भारतीय फ़ौज के लिए एक झटका था, बल्कि उसने भारतीय हुकूमत को भी हिला कर रख दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हमले में मुतअद्दिद भारतीय फ़ौजी हलाक हुए और कई भारतीय चौकियों को तबाह बर्बाद कर दिया गया। भारतीय मीडिया में इस हमले के बाद काफ़ी हलचल मची हुई है। भारतीय हुकूमत पर अवामी दबाव पड़ गया कि उस हमले का फ़ौरन जवाब दें। भारतीय हुकूमत की जानिब से इस हमले के फ़ौरन बाद कोई वाज़ेह बयान नहीं आया, लेकिन भारतीय मीडिया में इस हवाले से काफ़ी क़यासराइयाँ हो रही हैं कि भारत की फ़ौजी क़यादत भी इस हमले से हैरान है, क्योंकि वह पाकिस्तान की इस कदर मजबूत जवाबी कार्रवाई की तवक्को नहीं कर रही थी। इसके अलावा मज़ीद कहा जा रहा है कि भारतीय अवाम और भारतीय मीडिया भी इसकी भरपूर कर रहा है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि हालिया इत्तलात के मुताबिक भारत ने अपनी मिसाइलों से लेस मिसाइल्स भी पाकिस्तान की सरहद के करीब तैनात कर दिए हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने ताबड़तोड़ किस्म का बयान दिया है और मकामी बुनियादों पर फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म दे दिया है। दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही है और जंग के बादल जो है वो मंडलाने लगे हैं। क्या हम एक नई जंग की तरफ जा रहे हैं? कहा जा रहा है कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान तनाव कोई नई बात नहीं है, लेकिन हालिया इक़दामात ने दोनों मुल्कों को जंग के दिहाने पर ला खड़ा किया है।
بھارتی فضائیہ نے اپنے میزائلوں سے لیس طیاروں کو پاکستان کی سرحد کے قریب پہنچا دیا ہے، جس کے بعد پاکستان آرمی چیف نے تابڑ توڑ قسم کا فوج کو تیار رہنے کا حکم جاری کر دیا ہے۔ اس خطے میں بڑے پیمانے پر فوجی کشیدگی جو ہے وہ بڑھنے کا خدشہ موجود ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ 2019 میں بھی پلوامہ حملے کے بعد بھارت نے پاکستان کے اندر بالا کوٹ کے اندر اسٹرائکس کرنے کا فیصلہ کیا تھا، جس میں بھارت بری طرح پاکستان شکست کھا گیا تھا۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ ونگ کمانڈر ابھینندن کو پاکستان نے اس وقت گرفتار کیا تھا۔ اس کے علاوہ بھارتی خطرناک ترین میزائل بارڈر پر نصب کیے گئے ہیں، پاکستانی سرحد کے قریب تعینات کیے گئے ہیں، اور یہ طیارے بھارتی فضائیہ کے جدید ترین اثاثوں میں شمار ہوتے ہیں، اور ان میں سے کچھ رافیل اور SU-30M کے ایسی جدید طیارے ہیں جو زمین سے زمین اور ہوا سے زمین سے لیس ہیں۔ بھارتی جنگی طیاروں کی یہ تعیناتی پاکستان کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے، اور میزائلوں کی تعیناتی پاکستان کے لیے سنگین خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ پاکستان کے آرمی چیف جنرل آصف منیر نے اس صورتحال کا فوراً نوٹس لیتے ہوئے فوج کو ہائی الرٹ کر دیا ہے، اور پاکستانی طیارے بھی تیار ہیں۔ آرمی چیف جنرل آصف منیر نے فوج کو مکمل طور پر تیار رہنے کا حکم جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ فوجی افسران کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں کہ وہ فوری طور پر تمام دفاعی نظام کو فعال کریں اور ایسی تابڑ توڑ کارروائیاں کرنے کا بھی فیصلہ کن آغاز کریں، اور کسی بھی قسم کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار رہیں گے۔ پاکستان کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو بھی مکمل طور پر الرٹ کر دیا گیا ہے۔ پاکستان نے اپنی فوجی نقل و حرکت میں اضافہ کر دیا ہے، اضافی دستے سرحدی علاقوں میں تعینات کر دیے ہیں۔ پاکستان کے پاس جدید ٹیکنالوجی اور ہتھیاروں کو بھی متحرک کیا جا رہا ہے تاکہ بھارت کے کسی بھی ممکنہ حملے کا فوراً جواب دیا جا سکے۔ بھارت کے اس حالیہ جارحیت کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا دونوں ملک ایک بار پھر جنگ کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا دونوں ممالک ایٹمی طاقت رکھتے ہیں، اور کسی بھی جنگ کا نتیجہ خطے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے؟ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ LOC پر بھی دونوں ممالک جو ہے وہ آمنے سامنے ہیں۔ ایسی تابڑ توڑ قسم کی کارروائیاں دونوں ممالک جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے مختلف سیکٹروں پر دونوں جانب سے گولہ باری اور شیلنگ کے واقعات میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ پاکستان اور انڈیا نے دوسرے پر لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی خلاف ورزی کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جمعے کو جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اطلاعات کے مطابق درمیانی شرق انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے ضلع کپواڑہ میں وادی نیلم دوسری جانب مقامی عسکریت پسندوں کے درمیان جھڑپ ہوئی، جس میں انڈین فوج کے 4 فوجی ہلاک گئے تھے۔ پاکستان کی فوج کی جانب سے جاری بیان میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ انڈین فوج نے اپنے عوام کے سامنے اس واقعے کی خفت مٹانے اور اس واقعے کی وجہ تلاش کرنے کے باوجود تابڑ توڑ قسم کی کارروائیاں کرنے کا بھی فیصلہ کن آغاز کر دیا۔